अल्लाह ने आसमानों जमीन और उनके माबेन जो कुछ भी बनाया है खेल तमाशे के लिए नहीं बनाया। अल्लाह ने क्यों बनाया? वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून। अल्लाह ने हम सबको अगर बनाया है तो अपनी पूजा, अपनी बंदगी, अपनी इबादत के लिए बनाया है। हजरात गिरामी कदर, एक वक्त था इंसानियत ठोकरें खा रही थी, इंसानियत अपने मरकज, अपने महवर की तलाश में सरगर्दा थी। लोग बुतों के आस्थानों पर अपने सर को झुका रहे थे, लोग गैरुल्लाह की परस्तश और पूजा के अंदर मसरूफ थे, लोग बेटियों को जिंदा दरगोर कर रहे थे, लोग शराब के जाम, लोग इंसानों की जानों को तलफ कर रहे थे, लोग कबाइली अश्बियत की आग को जला रहे थे, औरतें अपनी अस्मत जरी को आम कर रही थी, मुआशरा अंधेरों के अंदर, जुल्मत के अंदर, जुल्म और बर्बरियत के अंदर अपनी जिंदगी को बिता रहा था। ऐसे आलम में मालिक कायनात को इंसानियत पर तरस आया। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत हबीब किबरिया के सर के ऊपर ताज इमामत और नबूवत को रख दिया। हजरत हाली ने समर का ऐलान फरमा दिया। उतर कर हिरा से सुबह को आया और एक नुस्खाए की मियां साथ लाया। मसे खाम को जिसने कुंदन बनाया, खरा और खोटा अलग कर दिखाया। हजरत ग्रामी कदर, इंसानियत जो टुकड़ों में तकसीम थी, इंसानियत जो अपनी मंजिल से दूर थी, हिंदू शायर को भी ये बात कहना पड़ी कि उसने क्या किया, हजरत आका ने क्या किया जिसने जर्रों को उठाया और सहरा कर दिया और कतरों को मिलाया और दरिया कर दिया और एक अरब ने आदमी का बोल बाला कर दिया, आदमियत का गरज सामा मुहैया कर दिया और एक अरब ने आदमी का बोल बाला कर दिया। हजरत ग्रामी कदर, हिरा की बुलंदियों से मक्का की वादी की तरफ आप इकरा का पैगाम क्या लेके आए? पूरा जजीरतुल अरब आपका दुश्मन बन गया, लोग आपके खून के प्यासे बन गए, अजीबो गरीब किस्म के अल्फाज कहने लगे। अबू लहब जो कल तक आपकी मोहब्बत का दावेदार था, वो हजरत आका की शान अकदस के अंदर हर्जा सराई करने लगा। ऐसे आलम में अरश के रब ने अरश की बुलंदियों से ऐलान फरमा दिया, तब्बत यदा अभी लहबी व तब मा अगना अनहु मालहु व मा कसब सयस्ला नारन जात लहब व मरातुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। और नबी की शान अकदस के अंदर गुस्ताखियां करने वाले अबू लहब, जब तक एक मुसलमान भी जिंदा है तेरे पे लानते बरसती रहेंगी। हजरत आका अलैहिस्सलाम तो हीन की दावत को लेके आए, लातो मनातो उज़्ज़ा और हबल की झूठी खुदाई का इनकार फरमा दिया, इस अमर का ऐलान फरमा दिया, कुल या अय्युहल काफिरून ला अबुदु मा ताबुदून वला अंतुम आबिदून मा अबुद वला अना आबिदुन मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अबुद लकुम दीनुकुम वलिया दीन। मेरी गर्दन लात के सामने नहीं झुक सकती, मनात उज़्ज़ा हुबल लैला और बवाना के सामने नहीं झुक सकती। हजरत ग्रामी कदर, जो इन बुतों के पुपारी थे, जो इन बुतों के सौदागर थे, जो इन बुतों के नाम के ऊपर अकीदे और मईशत की तिजारत करने वाले थे, वो हजरत आका के लहू के प्यासे बन गए। लेकिन हजरत ग्रामी कदर, जज़ीरतुल अरब ने अजीब मंजर को देखा, जज़ीरतुल अरब ने देखा कहीं से बिलाल उठा, कहीं से सुमैया उठी, कहीं से जुन्दारा उठी, कहीं से सिद्दीक उठे, कहीं से अली इब्न अबी तालिब उठे, कहीं से कोई उठा, कहीं से कोई उठा, कहीं से जिन्नुरैन उठे, कहीं से उमर इब्न खत्ताब उठे। गर्दिश दौरा को नहीं देखा, हालात के जबर को नहीं देखा, चलाती हुई दोपहरों को नहीं देखा, खुदाए दीन की शिकायतों को नहीं देखा, कुफार की अल्लाह के पागियों की वो शिकायत को नहीं देखा, अल्लाह अकबर के नारे को भी लगा दिया। और हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालतुल्लाहिल हालिदा के मोतियों को और उसकी माला को भी अपने गले में डाल लिया। हजरत ग्रामी कदर, मैं लम्हा भर के लिए रुकूंगा, हजरत सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह
जिन्होंने सैयद उल बशर का साथ दिया, जिन्होंने बहरे इंसानियत का साथ दिया, जिसने इमाम कायनात का साथ दिया, जिन्होंने बहरे मौजूदा का साथ दिया, उनके रुतबे का आलम क्या है। हजरत ग्रामी कदर जब अलामा शहीद की बात होगी, हबीब रहमान का भी जिक्र होगा, अब्दुल्ला शरूफपुरी का भी जिक्र होगा, अलामा शहीद के जिक्र से रुफकाए अलामा के जिक्र को अलहदा नहीं किया जा सकता। जिस वक्त सैयदैन की बात होगी, सैयद अहमद की बात होगी, जब शाह इस्माइल का भी जिक्र होगा, इसलिए कि सैयदैन शहीदैन को आपस में जुदा नहीं किया जा सकता। जब शाह वलीउल्लाह की बात होगी, तब शाह अब्दुल अजीज का भी जिक्र होगा, शाह रफीउद्दीन का भी जिक्र होगा, शाह अब्दुल गनी का भी जिक्र होगा, शाह अब्दुल कादर का भी जिक्र होगा, इसलिए कि शाह वलीउल्लाह के नसीम फरजंदों को हजरत शाह वलीउल्लाह की सीरत से जुदा नहीं किया जा सकता। हजरत ग्रामी कदर जब इब्ने तैमिया का जिक्र होगा, तब इब्ने कय्यिम की भी बात होगी, इब्ने कसीर की भी बात होगी, इसलिए कि इब्ने कसीर और इब्ने कय्यिम को हजरत इब्ने तैमिया से जुदा नहीं किया जा सकता। जब अबू हनीफा की बात होगी रहमतुल्लाह अलैह, ऐसे आलम में इमाम मोहम्मद का भी जिक्र होगा, कादी अबू यूसुफ का भी जिक्र होगा। हजरत ग्रामी कदर उसकी वजह यह है कि इमाम अबू हनीफा से साहिबैन को जुदा नहीं किया जा सकता। जब अहमद इब्ने हंबल का जिक्र होगा, फिर बुखारी का भी जिक्र होगा, फिर मुस्लिम का भी जिक्र होगा, इसलिए कि अहमद इब्ने हंबल से बुखारी और मुस्लिम को जुदा नहीं किया जा सकता। हजरत ग्रामी कदर फिर मैं बात जब पर बात कर देना चाहता हूँ, जहाँ पे हजूर की बात होगी, फिर सिद्दीक का भी जिक्र होगा, फिर फारूक की भी बात होगी, फिर उस्मान का भी जिक्र होगा, फिर अली अल मुर्तजा की भी बात होगी, इसलिए कि सैयदुल अरब वल अजम से हजूर के रुफाका को जुदा नहीं। ईमानदारी से यह बात कहना, दयानतदारी से यह बात कहना, मैं आपसे भी सवाल करूंगा, उनसे भी सवाल करूंगा, मैं आपसे पूछता हूँ, हजूर आला है कि नहीं है? हजूर आला है, हजूर का चेहरा आला है, हजूर की जुल्फे आला है, हजूर की हिदा आलिया है, हजूर का इमामा मुबारक आला है, हजूर के नालैन मुबारक आला है, हजूर का मक्का आला है, हजूर का मदीना आला है, हजूर का घराना आला है, हजरत हदीजा आला है, हजरत आयशा आला है, हजरत हफ्सा आला है, हजरत उम्मे हबीबा आला है, हजूर के ससुराल आला है, सैयदना अबू सुफियान आला है, सैयदना सिद्दीक आला है, सैयदना फारूक आला है, हजूर के दामाद आला है, हजरत ग्रामी कदर सैयदना उस्मान ज़िन्नो रहन आला है, सैयदना अली अल मुर्तजा आला है। हजरत ग्रामी कदर ये किस तरह की बात है, जिसने हजरत हाफिज मोहम्मद गोंदलवी के सामने ज़ानू तलमुस को तय किया, वो तो शेखुल हदीस बन गया, जिसने हाफिज अब्दुल मन्नान वजीराबादी से इल्मे हदीस को हासिल किया, वो तो मुहद्दिस बन गया, और जिसने हजरत रसूलुल्लाह से कलम को हासिल किया, तुमने उसको मुनाफिक बना दिया, तुमने उसको फासिक और फाजिर बना दिया। हजरत ग्रामी कदर हमने खुतबाए अहले हदीस की और खुतबाए अहले सुन्नत की तकारीर को सुनकर लोगों की जिंदगी को बदलते देखा है, कलीम शेख लोगों को ताड़ियां रखते देखा है, बेनमाज लोगों को नमाजें पढ़ते देखा है, हमने दीनदार को हमने सही मानों में दीन की इफ़तों पे जाते देखा है, हमने नमाज के तारिकों को तहज्जुद गुज़ार बनते देखा है, और जिन्होंने हजूर के सामने ज़ानू तलमुस पे तय किया, तुमने हजूर की तबलीग को इतना नाकिस जानना, उनकी जिंदगी के अंदर किसी किस्म का इंकलाब नहीं आया। वो हिंदू शायर तो ये बात कहता है, जिस नजरों को उठाया और सहरा कर दिया, और कदरों को मिलाया और दरिया कर दिया, और आदमियत का सामान मुहैया कर दिया, और तू हजूर के बारे में बदगुमानी करता है। हजरत ग्रामी कदर मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, अहले सुन्नत हो तब भी जवाब दो, आलुल हदीस हो तब भी जवाब दो, देवबंदी हो तब भी जवाब दो, बरेलवी हो तब भी जवाब दो। मैंने 3-4 बरस कबल यहाँ पर इसी जगह पर जुमा पढ़ाते हुए ये बात कही थी, आमतौर पे जब कदर अहले हदीस होता है, वो अपनी बेटी को गैर अहले हदीस में नहीं बयाता, जब कदर देवबंदी होता है, वो अपनी बेटी को गैर देवबंद में नहीं बयाता, जो कदर बरेलवी होता है, वो अपनी बेटी को गैर बरेलवी में नहीं बयाता। और शिया दोस्तों आओ तुम भी सुन लो, जब पक्का चुका शिया होता है, वो अपनी बेटी को गैर शिया में नहीं बयाता। हजरत ग्रामी कदर जब तुम अपने लिए बहू को चुनते
مسلک سے چنتے ہو، اپنے مکتب سے چنتے ہو، اپنے مذہب سے چنتے ہو، اپنے منحص کے مطابق چنتے ہو۔ حضور نے جب بیوی کو چنا، حضرات گرامی قدر، حضور نے آلہ کو چنا ہوگا کہ کھٹیا کو چنا ہوگا، حضور نے عرفہ کو چنا ہوگا کہ پست کو چنا ہوگا۔ حضرات گرامی قدر، یہ کس طرح کی بات ہے کہ میں اپنے لیے اور اپنے بیٹے کے لیے تو آلہ بیوی کی بات کرتا ہوں، لیکن حضور کے لیے میں کمتر بیوی کی بات کرتا ہوں۔ حضرات گرامی قدر، اس لیے میں یہ بات کہتا ہوں، دنیا کی ساری عورتیں اگر جمع ہو جائیں، سیدہ صدیقہ کائنات کی عظمت کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اور دنیا کی ساری عورتیں اگر جمع ہو جائیں، بنات النبی طاہرات کی عظمت کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ دنیا کے سارے انسان اگر جمع ہو جائیں تو خیر الخلائق بعد نبی اللہ کی عظمت کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ حضرات گرامی قدر، ہم نے یہ پاکستان اگر حاصل کیا، اسلامی جمہوری مملکت کے طور پہ حاصل کیا، ہم اس میں امن کے قلمبردار ہیں، ہم اس کے اندر رواداری کے قلمبردار ہیں، ہم اس کے اندر اخوت کے قلمبردار ہیں، ہم اس کے اندر تدین کے قلمبردار ہیں، ہم دیانت داری کے قلمبردار ہیں، ہم اس ملک کے اندر فساد نہیں چاہتے۔ حضرات گرامی قدر، کسی بھی ملک کے رہنے والے تمام لوگوں کا نہ مذہب ایک ہو سکتا ہے، نہ مسلک ایک ہو سکتا ہے، حقانیت کی بات اپنی جگہ پر ہے۔ نہ سارے لوگ مسلمان ہوں گے، نہ سارے لوگ جو ہے کسی خاص مسلک کے حامل ہوں گے۔ ایک ریاست کے اندر بسنے والے کوئی عیسائی ہوں گے، کوئی ہندو ہوں گے، اور ایک مسلمانوں کے طبقات میں سے بھی مختلف فرقے ہوں گے۔ اسلام سے نسبت کرنے والا کوئی دیوبندی ہوگا، کوئی بھیڑ بھی ہوگا، کوئی یار الحدیث ہوگا، کوئی اپنے آپ کو شیعہ کہے گا۔ حضرات گرامی قدر، ہم یہ بات بتلا دینا چاہتے ہیں، جمہوریت پسند بھی ہے، آئین پسند بھی ہے، ہم کسی کے اجتماع کو روکنے کی بات نہیں کرتے، کسی کے جلسے کو روکنے کی بات نہیں کرتے، کسی کی ہدافت کو روکنے کی بات نہیں کرتے، کسی کی تحریر و تقریر کو روکنے کی بات نہیں کرتے۔ لیکن اگر کوئی اس صدیق کو گالی دے گا، کوئی فاروق کو گالی دے گا، کوئی ذنورین و علی المطلع کو گالی دے گا، ہم اس کو روکیں گے، ہم اس کو ٹوکیں گے۔ اللہ کے فضل و کرم سے اپنا سبق رکھنے کے لیے آئے، ہمارا شعار تبرع نہیں بلکہ تولا ہے۔ حضرت علامہ شہید نے کہا تھا، صدیق ہو پھر بھی تولا، ہے فاروق ہو پھر بھی تولا، جن و رین ہو پھر بھی تولا، حیدر کرار ہو پھر بھی تولا، حسنین کریمین ہو پھر بھی تولا، معاویہ بن ابی سفیان ہو پھر بھی تولا، ہم جب تک زندہ رہیں گے عظمت صحابہ کے جھنڈوں کو پاکستان کی فضاؤں میں لہراتے رہیں گے۔ اور جو صحابہ کے گستاخ ہیں، انشاءاللہ ان کو میدان سے بھگا کر رکھیں گے۔ حضرات گرامی قدر، اور آئیے میں آپ کو ایک اور بات بھی بتلا دینا چاہتا ہوں۔ کبھی فرانس کے اندر جب حضور کے ہاتھوں کی بات کی جاتی ہے، ڈنمارک کے اندر حضرت اقدس حضرت رسول اللہ کی شان اقدس کے اندر جب گستاخیوں کی بات کی جاتی ہے، تو دنیا کا ہر باشعور مسلمان نہیں بلکہ ہر باشعور انسان اس بات کو تسلیم کرتا ہے۔ اگر حضرت رسول اللہ کی شان اقدس کے اندر گستاخی کی جائے گی، مسلمانوں کا دل چلنی ہو جائے گا، مسلمانوں کے دل بات انگے ہو جائیں گے۔ ایسے عالم کے اندر پھیل بھی یہ بات کہتا ہے، دیوبندی بھی کہتا ہے، اہل الحدیث بھی کہتا ہے کہ حضرت رسول اللہ کی گستاخی کو مذہبی عقائد کے نام کے اوپر اس کو کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ آپ کے سامنے ایک تاریخی ڈاکومنٹ اور تاریخی حقیقت کو واضح کر دینا چاہتا ہوں۔ ایک مناظرہ ہوا، ایک مباحثہ ہوا، ایک مذاکرہ ہوا، لاہور کے کیتھیڈرل چرچ کے اندر ہوا، جس کے اندر مجھ کو بھی بلایا گیا، اور ایسے عالم کے اندر ڈاکٹر الیکسینڈر جان ملک بھی وہاں پر موجود تھے، جو بشپ آف لاہور ہیں۔ ہم نے ایسے عالم کے اندر تہذیبوں کے درمیان ڈائلاگ کی بات کی، ہم نے عقائد کی بات کی، ہم نے تھیولوجی کی بات کی، ہم نے ڈاگما کی بات کی۔ ایسے عالم میں میں نے اس گزارش کو رکھا، ہر چیز کو گوارا کر سکتے ہیں، ہر بحث کو کرنا گوارا کر سکتے ہیں، لیکن جس نے حضور کی شان اقدس کے اندر گستاخی کی، اس کو ہم کیتھیڈرل کی سلیب کے ساتھ لٹکانا گوارا کر لیں گے، لیکن اس کو کبھی مذہبی حق کے طور پر تسلیم نہیں کریں گے۔ حضرات گرامی قدر، جو
شان اقدس میں گستاخی کرتا ہے، وہ تہذیبوں کے تصادم کو ہوا دیتا ہے، وہ انسانوں کے درمیان فساد کو کھڑا کرتا ہے۔ آج ہم یہی بات کہنا چاہتے ہیں اور تم کو یہی بات سمجھانا چاہتے ہیں، حضرات گرامی قدر مذہبی عقائد کا اختلاف اپنی جگہ پر ہے، نظریات کا اختلاف اپنی جگہ پر ہے، جو حضرات صحابہ کی شان